बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि रमज़ानुल मुबारक में भी लाहौरियों को सस्ते प्रोटीन में रिलीफ ना मिल सका। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत 595 रुपये पर बरकरार। ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट 397 रुपये, परचून रेट 411 रुपये किलो मुकर्रर। फार्मी अंडों का रेट भी 286 रुपये फी दर्जन बरकरार। महंगाई के सताए अवाम को रमजान में भी रिलीफ न मिल सका। सरकारी नखनामा सिर्फ कागजों की जीनत बनकर रह गया। ओपन मार्केट में अशियाए खुरनोश महंगे दामों फरोख्त हो रही हैं। अवाम के लिए सब्जी फल खरीदना भी मुश्किल हो गया। सरकारी नखनामे के मुताबिक आलू दर्जा अव्वल 55 रुपए फी किलो है, बाजार में 290 रुपए में फरोख्त हो रहा है। प्याज 80 रुपए की बजाय 170 रुपए, टमाटर 40 की बजाय 200, अदरक 370 की बजाय 440, लहसुन 600 की बजाय 700 और मटर 50 की बजाय 200 रुपए में दस्तयाब है। शहरियों का कहना है कि सब्जी खरीदना भी इम्तहान बन गया है। फल तो अब ख्वाब बन चुके हैं। जो उनका फर्ज है ना वो अपना पूरा अदा करें, वो अपना फर्ज पूरा अदा नहीं करते। ठीक है, वो जाहिर है बाहर आएंगे, इनसे पूछेंगे तो फिर ये कम करेंगे ना। गरीब है, आवाम है, वो पीस रही है। सब्जियां भी महंगी हैं और फल भी इस वक्त बहुत ज्यादा महंगा है। केला 270 रुपए सरकारी कीमत की बजाय 450, सेब 170 की बजाय 290, अंगूर 305 की बजाय 500 रुपए, खजूर 490 की बजाय 700 रुपए, मौसमी 185 की बजाय 270 रुपए में फरोख्त हो रही हैं। दुकानदार कहते हैं उन्हें माल ही महंगे दामों मिल रहा है। शहरियों का कहना है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियां सिर्फ दावे करती हैं, अमली इकदाम कहीं नजर नहीं आते। यहाँ पे नीचे से लेके ऊपर तक जो है सिर्फ रमज़ानुल मुबारक का इंतज़ार किया जाता है कि रमज़ानुल मुबारक जब आएगा तो इस महीने के अंदर कब हम जो है प्राइसेस इंक्रीज़ करेंगे। तो कोल्ड स्टोरेज होते हैं वो रमज़ानुल मुबारक से 2-2 महीने पहले जो है उनके अंदर स्टॉक होना शुरू हो जाता है। और फिर बहुत से जगहों पे आप ऐसा देखेंगे कि जो लोग काम नहीं भी करते रमज़ानुल मुबारक के महीने में, वो लोग भी काम शुरू कर देते हैं। और प्राइसेस के ऊपर जो है हर बंदे का अपना रेट है। लाहौरियों को सस्ते प्रोटीन में भी रिलीफ न मिल सका। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत 595 रुपए से नीचे न आ सकी। ब्रायलर का थोक रेट 397 रुपए और परचून रेट 411 रुपए फी किलो जारी किया गया। फार्मी अंडे भी 286 रुपए फी दर्जन पर बरकरार हैं। मार्केट में अंडों की पेटी 8,460 रुपए में फरोख्त हो रही है। बढ़ती महंगाई ने आम आदमी की जिंदगी अजीरन कर दी। शहरियों का कहना है कि रमजान के बाबरकत महीने में भी रिलीफ नहीं मिल सकता तो हुकूमत वादे दावे क्यों करती है। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। माह मुबारक में बाजारों में खजूरों के स्टॉल लग गए। दुकानदार मनमाने दाम वसूल करने लगे। मंडी में ईरानी खजूर 400 से 600 रुपये, सऊदी खजूर 3000 रुपये किलो में फरोख्त की जा रही है। रमज़ान के महीने में बातों का स्वाब बढ़ जाता है। शायद इसी वजह से हमारे यहाँ शय खुद्दुनोश की कीमतों में भी इजाफा कर दिया जाता है। पहले रोजे पर जहाँ खजूरों की मांग बढ़ी, वहीं दुकानदारों की जानिब से कीमतों में इजाफा कर दिया गया। माल रोड खजूर मंडी में ईरानी खजूर 400 से 600 रुपए, सऊदी खजूर 3000 रुपए किलो में फरोख्त की जा रही है। हिंदी खजूर 150 से 200 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है। दुकानदारों का कहना है पिछले साल की निस्बत इस साल टैक्सेस की वजह से खजूरों की कीमतों में 500 रुपए तक इजाफा किया है। पिछले साल तक जो 500 रुपए की थी, अब जो एक नॉर्मल जो खजूर है, जो महंगी वाली खजूर है वो 3000 रुपये के लगभग है। जो ईरानी खजूर है वो 200-250 के हिसाब से थोड़ा सा फ़र्क आया। दूसरी जानिब शहरियों का कहना है कि ये महंगाई खुद साख्ता है, जो कि रमज़ान के 10वें रोजे के बाद खुद ही ख़त्म हो जाएगी। मैंने अभी खजूर ख़रीदी है, अजवा, मबरूम और ईरानी खजूर भी ली है। इसका रेट जो है वो पिछले साल की निस्बत या कुछ दिनों की निस्बत थोड़ा सा ज़्यादा है और उम्मीद है 10वें रोजे के बाद ये नीचे आ जाएगा। शहरियों का कहना है कि रमजान के शुरू के दिनों में अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ जाती हैं, तो रमजान के आखिरी अशरे में मार्केट की दीगर अशिया को आग लग जाती है। शहरियों का कहना है कि रमजान करीम की आमद के साथ ही खजूर की कीमत में इजाफा हो जाता है। ताहम अफ्तारी के वक्त इस फल की मिठास से सारे दिन की भूख मिट जाती है। कैमरामैन जमील अहमद के साथ अफिया रिजवान, सिटी 42 लाहौर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क में चीनी की सप्लाई और कीमत के कंट्रोल के हवाले से इजलास। वज़ीर आज़म ने चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए सख्त इक़दाम उठाने और ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलव्विस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की हदायत कर दी। चीनी की सप्लाई और कीमत के कंट्रोल के हवाले से इजलास में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि आवाम को शय खुर्दनोश की अर्जा निर्खों पर फराहमी हुकूमत की अवलीन तरजीह है। वफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर आम आदमी को सस्ते दामों शय खुर्दनोश की फराहमी यकीनी बनाएं। रमज़ान मुबारक में चीनी और दीगर शय ज़रूरिया की कीमतों के कंट्रोल के हवाले से कोई कुताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इजलास में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार, वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी अहसन इकबाल, वफाकी वज़ीर इख्तिसादी अमूर आहद खान चीमा, वफाकी वज़ीर सनत व पैदावार और कौमी ख़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़
राणा तनवीर हुसैन, वफाकी वजीर अली परवेज मलिक और मुतल्लिका आला सरकारी अफसरान ने शिरकत की। चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज ने बजरिया वीडियो लिंक इजलास में शिरकत की। सूबा भर में महंगाई के सद्देबाब के लिए जामे क्रैकडाउन का हुक्म। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स को गिराम फरोशी के खिलाफ फौरी मौसर मुहिम चलाने की हदायत कर दी। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो लिंक इजलास हुआ। इजलास में हिदायत की गई कि स्टॉल और दुकानों पर सरकारी निर्खनामे आवेज़ा करने की पाबंदी पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आला मरियम नवाज ने ज़रूरी अशया खुरनोश की तलब रसद की कड़ी मॉनिटरिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकने के लिए फौरी कार्रवाई अमल में लाने का हुक्म दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने डिप्टी कमिश्नर्स और असिस्टेंट कमिश्नर्स को रोटी और आटे की निर्ख पर कड़ी नजर रखने की हिदायत की। वज़ीर आला ने फूड अथॉरिटी को खाने पीने के अशया का मायार यकीनी बनाने के लिए क्रैकडाउन का हुक्म भी दे दिया। मरियम नवाज ने कहा, रमजान मुबारक के दौरान गिराम फरोशी के खिलाफ मुहिम में किसी सतह पर कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रमज़ान में रिलीफ देने के लिए मॉडल बाज़ारों में सस्ते काउंटर लगाने के इक़दाम। शहर भर के 10 मॉडल बाज़ारों में सस्ते स्टॉल लगा दिए गए। ज़िला इंतज़ामिया के ताउन से इन स्टॉल पर 16 बुनियादी अशिया होलसेल निर्खों पर दस्तयाब होंगी। ज़िले इंतज़ामिया के ताउन से 10 स्टॉल्स पर 16 बुनियादी अशिया होलसेल नरखों पर दस्तयाब हैं। पंजाब के 36 मॉडल बाजारों में आड़तियों को रमज़ान भर मुफ्त स्टॉल्स फराहम किए जा रहे हैं। चेयरमैन अफसल खोकर का कहना था कि मॉडल बाजारों में चीनी 130 रुपए फी किलो दस्तयाब है। तारीख में पहली मरतबा वज़ीर आला की हदायत पर 800 कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग रूम भी कायम कर दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब की डायरेक्शन पे पंजाब भर के मॉडल बाजारों में 16 स्टॉल जो है वो कायम कर दिए गए हैं, जहाँ पे लोग बाइज्जत तरीके से होलसेल रेट पे, हमें कहा जाता है कि डीसी रेट पे, लेकिन हम डीसी रेट से भी कम कीमत पे जो है वहाँ से लोग खरीदारी कर सकते हैं। पंजाब गवर्नमेंट की पूरी कोशिश है कि जहाँ पे मॉडल बाजार हैं या नहीं है, लोगों को रिलीफ जो है रमजान के वाले से दिया जाए। शहरियों का मिला जुला रद्द अमल सामने आया। कहते हैं चंद अशिया के अलावा मॉडल बाजारों में अशिया ओपन मार्केट से भी महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं। हुकूमत नोटिस ले। मॉडल बाजारों में रिलीफ के तहत मटन, बीफ, आलू, प्याज, टमाटर, बेसन, दालों समेत दीगर अशिया पर सब्सिडी फराहम की जा रही है। कैमरा टीम के हमरा बसाम सुल्तान, सिटी 42, लाहौर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के साफ सुथरा पंजाब मुहिम के अहकामात इंतज़ामिया ने हवा में उड़ा दिए। अहवाल जान लेते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर। रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ तो हो चुका है, लेकिन जो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से सख्ती से हदायत की गई थी कि साफ़ सुथरा पंजाब पर अमल दरामद किया जाएगा, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि इंतज़ामिया ने जो है वो तमाम तर अहकामात को हवा में उड़ा दिया और शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर कूड़े के ढेर जो हैं वो देखने में नज़र आ रही हैं। हमारे साथ एक खातून मौजूद है जो यहाँ से गुजर रही थी और उनको किस कदर मुश्किलात का सामना था। क्या कहेंगी आप, ये इतना ज़्यादा कूड़े का नहीं ऐसे काम होता, कभी नहीं इतनी सफाई हुई, इतना गंद बो नहीं, हर वक्त ही ना इतने कोई किसी वक्त भी गुजरो ना तो इतने गंदगी है, बड़ी मुश्किल गुजरना पैंदा है। की वजह क्यों नहीं चुकते? पता नहीं क्यों, सानू तो इस चीज़ का मसला नहीं। नजर नवाई के मैं हर गली गली देखा मैं अच्छी तरह सफाई करावा गया करा, कुछ भी नहीं हो रहा, ना कोई आके तो देखता पाया। देखो तुहाडे सामने कितना कोई कचरा है, इतने अंडे सदके लोग सट्टे होंदे, बड़ा मुश्किल गुजरना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है जी, यकीनन बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना होता है और जो लोग हैं। ठीक है तौकीर, आपका बहुत शुक्रिया। जानीपुरा चाइना स्कीम के इलाके में सफाई की नाकिस सूरत हाल, सफाई सुथराई ना होने से इलाका कूड़े के ढेर में तब्दील। मजीद जानेंगे रुमेल इलियास से। जी रुमेल बताइएगा। बिल्कुल, चाइना स्कीम के इलाके जानीपुरा के मकीनों को सफाई सुथराई की नाकस सूरत हाल के बायस अजियतनाक मुश्किलात का सामना है, क्योंकि यहाँ पर सफाई सुथराई ना होने के बायस जो गलियाँ और सड़कें हैं वो कूड़े करकट का ढेर बन चुकी हैं और आधी से ज़ायद सड़क पर जो है वो कूड़ा करकट जमा है, जिससे न सिर्फ लोगों की आमदरत मुतासिर है बल्कि जो माहौल है यहाँ का वो इंतहाई ताफुनज़दा हो चुका है और बदबू के बायस यहाँ पर सांस लेना भी मुहाल है। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो मेरे अकब के मनाजिर भी आपको दिखाएंगे कि किस तरह से यहाँ मेन सड़क के ऊपर कूड़ा करकट जमा है, जानवरों का जो फुजला है वो भी यहाँ पर जमा है और बदबू और गंदगी ने यहाँ का जो माहौल है वो ताफुनज़दा कर रखा है। बिल्कुल इस सड़क के साथ चाइना स्कीम का फुटबॉल ग्राउंड है, जिसके बिल्कुल मेन दरवाजे के सामने मैं खड़ा हूँ और इस फुटबॉल ग्राउंड के दरवाजे पर भी जो कूड़ा करकट है वो जमा है, जो सफाई सुथराई है। ठीक है रुमेल, आपका बहुत शुक्रिया। न्यू मजंग बंच रोड पर ट्यूबवेल वाली ग्राउंड अरसे दराज से खस्ता हाली का शिकार है। ग्राउंड के अतराफ हिफाजती दीवार मौजूद नहीं। मजीद जानेंगे उमैर अफसल से। जी उमैर बताइएगा। आज बिल्कुल इस वक्त मैं मौजूद हूँ न्यू मजंग पंच पीर रोड पर जो मौजूद है ट्यूबवेल वाली ग्राउंड दराज से खस्ता हाली का शिकार है और इस पार्क के जो इतराफ़ लगाए जाने वाले जो जंगले हैं, हिफाजती दीवार है वो सिरे से मौजूद नहीं, जबकि पार्क के अंदर
صفائی کے بھی ناقص انتظامات ہیں. علاقہ مکین میرے ساتھ موجود ہیں، جاننے کی کوشش کریں گے کیا مشکلات ہیں اور کتنے عرصے سے ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. مجھے بتائیے گا کتنے عرصے سے پارک کی یہ صورتحال ہے اور کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ یار یہ نا یہاں پہ تقریباً 2022 میں نا ہمارے میاں اسلم اقبال جو PTI کے سابقہ وزیر رہ چکے ہیں نا، تو انہوں نے اس علاقے میں نا کام کروایا تھا، سوئی گیس کے پائپس وغیرہ ڈلوائے تھے. تو اسی دوران نا یہ پاس بھی کام کیا گیا تھا. تو ان کے بھائی ہیں چھوٹے میاں افضل اقبال، جو ان کی نگرانی میں نا یہ کام ہوا تھا. اس پارک کے نا چاروں طرف لوہے کے جنگلے تھے. 2022 میں اسی کام کے دوران جنگلوں کو اتار کے لے گئے، تو اس کے بعد وہ جنگلے ریپیٹ دوبارہ لگائے نہیں گئے، اور جس کی وجہ سے یہاں پہ اہل علاقہ کے لوگ اور کچھ باہر سے کوئی گیسٹ وغیرہ کسی کے آتے ہیں، وہ یہاں پہ پارکنگ ایشو ان کا بن گیا. یہاں پہ پارکنگ گاڑی کھڑی کر کے چلے جاتے ہیں 2-2 3-3 گھنٹے، اور کچرا جس کا دل کرتا ہے یہاں پھینک دیتا ہے. کئی بار کمپلین. ٹھیک ہے عمیر، آپ کا بہت شکریہ. وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے MPA ملک وحید کے ہمراہ حلقے کی مختلف UC کا دورہ کیا. علی پرویز ملک نے کارکنان سے ملاقاتیں کی، حلقے کے مسائل سنے اور حل کروانے کی یقین دہانی کروائی. وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے باغبان پورہ کی UC 137, UC 125 اور UC 134 میں کارکنوں سے ملاقاتیں کی. UC 137 چیئرمین رانا شاہد صفدر کی رہائش گاہ پر کارکنوں سے علاقے کے مسائل سنے. جنرل کونسلر ملک عابد، کونسلر شاہد ورک، بابر علی، ادریس قادری، سدھیر رانا زاہد نے مسائل حل کروانے کی یقین دہانی پر شکریہ ادا کیا. فوری طور پہ کام شروع ہو جائیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی ٹرم سے کام مکمل کیے جائیں گے. علی پرویز صاحب کا ہمارے ساتھ بہت اچھا ویوز ہے، رابطہ ہے، الحمدللہ گیپ آتے رہتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک ہی ٹیم بن کے ہم نے کام کیا اور کام کرتے رہیں گے. مہربانی تھی، شکریہ علی پرویز صاحب کا. وہ آئے ہیں ہمارے علاقے میں، اپنے حلقے کے اندر لوگوں کے ساتھ وزٹ کر رہے ہیں، حلقے کے مسائل دیکھ رہے ہیں، لوگوں کی باتیں بھی سنی ہیں، کچھ تلخ بھی تھی، کوئی اچھی بھی تھی باتیں، لیکن وہ ہمارا MN ہے، ہمارا وزیر ہے. اللہ پاک اس کو زندگی تندرستی دے کہ ملک چلے گا تو ہم سارے چلیں گے. وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے وائس چیئرمین UC 134 رضوان بٹ سے ملاقات کی. سابق وائس چیئرمین بیت المال لاہور ملک واجد کے رہائش گاہ گئے. محمد خالد بابری، میاں بشیر، نعیم بٹ اور زاہد سعید بھی موجود تھے. علی پرویز ملک نے علاقہ کے مسائل حل کروانے کی یقین دہانی کروائی. سارے وہ دوست ہیں جو ہمارے بازو ہیں، میاں نواز شریف کے بازو ہیں، میاں شہباز شریف کے بازو ہیں. تو آج تو ویسے ہی یہاں سے گزر رہے تھے تو ان کے پاس گپ شپ لگانے کے لیے بیٹھے تھے، اور یہ سلسلہ تو ایک خاندان کی طرح ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح چلتا رہے گا. MPA ملک وحید نے بھی علاقہ میں ہونے والے ترقیاتی کاموں بارے آگاہ کیا. اور کل سے وہ کام سٹارٹ ہے. لوگوں کے گھروں میں جو ہے وہ چیک جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں. وہ ڈاک کے ذریعے ان کی دہلیز پر جو وعدہ کیا تھا کہ ان کی دہلیز پر وہ پیسے پہنچ رہے ہیں، اور وہ کہتے تھے آٹا صحیح نہیں ہوتا، یہ صحیح نہیں ہوتا، وہ نہیں صحیح ہوتا. تو اس وقت فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہ نقد رقم کی صورت میں ان کو دیا جائے، تاکہ وہ اپنے اس مہینے کے مطابق اپنا جو راشن ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے جا کے لے کے. علی پرویز ملک نے UC 125 جامع مسجد احمدیہ کے خطیب عبدالہادی کی وفات پر اظہار افسوس کیا. سابق چیئرمین مہر گڈو، رانا وقاص، رانا اجمل جٹ بھی موجود تھے. طلحہ اشرف، سٹی 42. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کا حلقہ N 127 کا دورہ. حلقے کے عوام سے ملاقات کی، غمی خوشی میں شریک بھی ہوئے. وفاقی وزیر عطا تارڑ نے MPA میاں عمران جاوید کے ہمراہ حلقہ N 127 کی UC 238 گرین ٹاؤن کا دورہ کیا. علاقے کے عوام سے ملاقات کی. جو وزیر ہیں ان سے توقعات زیادہ ہوتی ہیں حلقوں کے اندر. لوگ توقع کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، عہدہ دیا ہے، پورٹ فولیو سے نوازا ہے، تو اسی حوالے سے عوامی رابطہ بھی تیز رہے گا، کام بھی ہوں گے. تو ہمارا تو اللہ کا شکر ہے کہ ہر ہفتہ اتوار حلقے میں موجود ہوتے ہیں، اپنے لوگوں میں موجود ہوتے ہیں، ڈیولپمنٹ کے کاموں کے حوالے سے، خوشی غمی کے حوالے سے. ابھی ہم جگہیں ہمارا ایک ینگ یہاں پہ جو ہے نوجوان ساتھی وہ مرڈر ہو گیا تھا، تو اس حوالے سے کیس کی پیروی اور معاملات کو کیسے آگے چلانا ہے، کیونکہ یہ ایسے معاملات کو ہم ذاتی لے کے چلتے ہیں. L 124 کے ایوان امین میں رانا مبشر اقبال کے وفاقی وزیر بننے کی خوشی میں تقریب. MPA بی بی وڈیری میاں عمران جاوید کی شرکت. MPA رانا راشد بنہاس، لیگی رہنما جمشید تور بھی شریک ہوئے. کارکنان نے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا. وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال کے اعزاز میں مرکزی دفتر NA 124 خیابان امین میں تقریب کا اہتمام. لیگی رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. رانا مبشر اقبال نے تقریب کے انعقاد پر اظہار تشکر کیا. سب کا بہت زیادہ تمام لیڈرشپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور اس عہدے پہ فائز کیا. اور اب میں اپنے رب سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سرخ رو کرے اور جو میری لیڈرشپ نے میرے اوپر اعتماد کیا ہے اس پہ میں پورا اتروں. MPA میاں عمران جاوید نے نیک خواہشات کا اظہار کیا. آج اللہ تعالیٰ نے اس حلقے کو نوازا ہے. میں اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میاں شہباز شریف صاحب کا اور مریم نواز شریف صاحبہ کا اور تمام قائدین کا کہ جنہوں نے آج ایک ورکر کو عزت دی.
MP رانا راشد منہاس نے قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتا ہوں، اس کے بعد اپنی لیڈرشپ کا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، میاں محمد شہباز شریف صاحب کا، مریم نواز صاحبہ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تقریب میں MPA بی بی وڈیری، لیگی رہنما جمشید طور، لیگی رہنما رمضان مستانہ، لیگی رہنما چودھری اعظم سندھو، رانا اشرف نے شرکت کی۔ یونس عدیل، ملک حمزہ مقصود، محمد رمضان، قربان علی ہاشمی، شوکت انصاری، امانت علی انصاری، ظفر سندھو سمیت دیگر شریک ہوئے۔ کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود کی ملاقات، مجموعی سیاسی صورتحال اور یوتھ پروگرام کے اہداف پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے لیے ملک میں جاری منصوبوں کی پیش رفت کے حوالے سے وزیر اعظم کو بریفنگ دی۔ اس موقع پر ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے یوتھ پروگرام کے اہداف جلد از جلد حاصل کرنے کی ہدایت کی۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن کے زیر اہتمام سالانہ تقریب تقسیم انعامات مرغزار کیمپس، ملٹری اکاؤنٹس کیمپس، تاج باغ کیمپس، ٹاؤن شپ کیمپس کے طلباء اور فیکلٹی نے شرکت کی۔ تقریب تقسیم انعامات میں ڈائریکٹر یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز وسیم انور چودھری، پیٹرن UGI پروفیسر یاسر مسعود شریک ہوئے۔ پروفیسر ندیم احمد باجوہ، پروفیسر وحید الحسن، حماد حسن اور دیگر معززین نے شرکت کی۔ تقریب میں مرغزار کیمپس، ملٹری اکاؤنٹس کیمپس، تاج باغ کیمپس، ٹاؤن شپ کیمپس کے طلباء اور فیکلٹی نے شرکت کی۔ تقریب میں والدین، طلباء اور اساتذہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ طلباء نے دلچسپ پرفارمنسز پیش کی، حاضرین نے بھرپور داد دی، جبکہ طلباء میں نصابی برتری کے حوالے سے انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ پرائز ڈسٹریبیوشن تھا اور پورا سال جن بچوں نے ایکڈیمکس میں، اسپورٹس میں اور کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور پرفارم کیا، آج ان کو اپریشیٹ کرنے کا دن تھا۔ پیرنٹس بھی یہاں پہ موجود تھے، ان کو بھی کہا گیا کہ بچے کی چھوٹی چھوٹی ایفرٹس پہ، اس کی محنت پر جو ہے خوش ہونا سیکھیں، ان کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت